4 छुट्टियों के बाद सुबह भर के स्कूल खुल गए। फिजाई आलूदगी में खतरनाक हद तक इजाफे के बाद स्कूल बंद किए गए। अब फिर एयर क्वालिटी इंडेक्स बढ़ने लगा है। बच्चों के वालिदैन का कहना है हुकूमत को स्मोक के लिए मुस्तकिल तदारुक के लिए इक़दामात करने होंगे। बारिश का असर खत्म, शहर में फ़ज़ाई आलूदगी बढ़ने लगी। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर आ गया। शहर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 315 रिकॉर्ड। शहरियों को सांस लेने में दुश्वारी, तिबी माहिरीन की एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। ट्रैफिक पुलिस माहौलियाती आलूदगी के खात्मे के लिए मुतहरिक। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन। एक माह में 5219 गाड़ियां बंद। खिलाफ वर्जी पर 13,777 गाड़ियों का चालान किया गया। शहर में खुनकी बढ़ गई। दर्जा हरारत कम से कम 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमे मौसमियात के मुताबिक शहर का मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। आइंदा 2 से 3 रोज़ में सर्द खुश्क हवाएं चलेंगी। सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। बारिश का फिलहाल कोई इम्कान नहीं। डेंगू मच्छर के हमले तेज। गुज़श्ता 24 घंटों में डेंगू के 69 मरीज सामने आ गए। मुख्तलिफ अस्पतालों में डेंगू के 6 मरीज ज़ेर इलाज। डेंगू से मुतासरा मरीजों की तादाद 5151 हो गई। शहर में 34 मकामात से डेंगू लार्वा बरामद। शजरकारी का फ़रोग और कीमती ज़र मुबादला के लिए हुकूमत पंजाब का अहम इक़दाम। कार्बन क्रेडिट्स के लिए जामिया प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास। कार्बन क्रेडिट्स के हसूल के लिए तजावीज़ का जायज़ा लिया। अच्छी साख की हामिल कंसल्टेंट फर्म की खदमात हासिल करने पर इतफाक। पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी 3000 से ज़्यादा देहात का रिकॉर्ड डिजिटलाइज न कर सकी। ज़राए के मुताबिक मुआवजात की डिजिटलाइजेशन के बायस मैनुअल गिरदावरी पर काम रुक गया। कमिश्नर और डीसीज को तमाम देहात का रिकॉर्ड जल्द अपडेट करने की हिदायत। IT बोर्ड पंजाब का ई फाइलिंग मंसूबा मुकम्मल ना हो सका। PND बोर्ड की मंसूबा जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। मंसूबे से गैर ज़रूरी फंड्स की कटौती भी कर दी। इकनॉमिक रिसर्च काउंसिल को मंसूबे के माली मामलात का जायजा लेकर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। ज़िला इंतज़ामिया शहर से मसनूई महंगाई का खात्मा ना कर सकी। सब्जी और फलों की कीमतें सुनकर सार्फिन परेशान हो गए। ब्रायलर गोश्त और अंडों की कीमतें भी कम ना हो सकी। शहरी कहते हैं प्राइस कंट्रोल कमेटियां फाल होने तक महंगाई पर काबू नहीं पाया जा सकता। वकला के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां बंद की जाएं। लाहौर बार की आज अदालतों में हड़ताल। वकला अदालतों में पेश नहीं हुए। सदर बार राना इंतजार हुसैन का कहना है आज वकला अदालतों में पेश नहीं हुए। वकला की गैर कानूनी गिरफ्तारियों के खिलाफ हड़ताल की जा रही है। ट्रैफिक पुलिस ने कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ घेरा तंग कर दिया। नन्ही और कीमती जानों के तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र 190 मकामात पर नाकाबंदी। कम उम्र ड्राइविंग पर गाड़ी, मोटरसाइकिल थाने या ट्रैफिक सेक्टर में बंद करने का हुक्म। लाहौर पुलिस समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ मुतहरिक। 24 घंटे के दौरान A कैटेगरी के 8, B कैटेगरी के 52 इश्तिहारी पकड़ लिए। A कैटेगरी के 13 जबकि B कैटेगरी के 65 अदालती मफरूद भी गिरफ्तार किए। सेफ सिटीज अथॉरिटी का इमरजेंसी कॉल पर एक्शन। ग्रीन टाउन से चोरी मोटरसाइकिल ट्रेस करके मालिक के हवाले कर दी। सर्विलेंस टीम ने निश्तर कॉलोनी की हदूद से मोटरसाइकिल ढूंढ निकाली। एक्स टॉप ट्रेंड्स में क्रिकेट मौजू है बहस। वसीम अकरम और बाबर आजम टॉप ट्रेंड्स में शामिल। बाबर आजम की कप्तानी के हवाले से अवाम की मिली जुली राय सामने आई। संगीन गलती और हानियां भी टॉप ट्रेंड का हिस्सा बन गए। और क्रिकेट वर्ल्ड कप में शाहीनों की परवाज खत्म। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम लाहौर पहुंच गए। बाबर आजम निजी एयरलाइंस की परवाज से दुबई से लाहौर पहुंचे। टीम मैनेजमेंट और दीगर अमला भी लाहौर पहुंच गया। सख्त सिक्योरिटी हिसार में टीम मैनेजमेंट को गाड़ियों तक पहुंचाया गया।
کرتا ہے تو اس کے پیچھے بہت سارے محرکات ہوتے ہیں، یہ صرف ایک یا دو فیکٹرز نہیں ہوتے۔ عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ خودکشی کرنے والا شخص جو ہے وہ کسی نہ کسی دماغی مرض کا شکار ہوتا ہے۔ اب یہ جو آپ نے تینوں انفارچونیٹ واقعات بتائے ہیں جہاں پہ 3 نوجوانوں نے اپنی زندگی لی ہے، اس میں ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان میں سے کوئی ڈپریشن کا شکار تھا، اگر تھا تو کیا اس نے کبھی علاج کروایا تھا، اگر ڈپریشن نہیں تھا تو کیا وہ کسی اور نفسیاتی بیماری کا شکار تھا، اور دوسری چیز یہ کہ کیا نفسیاتی بیماریوں کے علاوہ شخصیت کی کسی خرابی کا شکار تو نہیں تھا، کیا یہ امپلسیو ایکٹ تھا، یعنی اچانک سے اس کو ایک تحریک ملی، جھگڑا ہوا اور اس نے اضطراری حالت میں جو ہے وہ خودکشی کر لی، یا اس کو پلان کیا گیا اور پھر اس نے یہ جو ہے وہ کام کیا۔ آپ یہ دیکھیے نا کہ ایک انسان جب اس طریقے سے اپنی زندگی لینا چاہتا ہے، جس طرح انہوں نے کوئی زہریلی چیز کھائی یا پھانسی کا پھندا جو ہے وہ تیار کیا، تو سب سے پہلے وہ اس چیز کے بارے میں سوچتے ہیں۔ اب یہ سوچ جو ہے یہ مختلف عوامل کے زیر اثر آتی ہے، جس میں پہلی چیز ڈپریشن ہے۔ اب ڈپریشن جو ہے وہ ایک بیماری ہے، بالکل اسی طرح جس طرح سے ڈائبٹیز یا ہائپر ٹینشن کسی کو ہو جاتی ہے، اور اس کا علاج بھی موجود ہے۔ دوسری بات یہ کہ اگر ڈپریشن تھا بھی تو یہ واقعہ جو ایک ٹریگرر کا کام کرتا ہے، یہ واقعہ اس پہ ان حالات پہ جن کے تحت انسان اس خودکشی کا ارتکاب کرتا ہے، ان پہ کس طرح سے قابو پایا جا سکتا ہے۔ جیسا آپ نے خود بتایا کہ عدم برداشت، معاشرے میں بڑھتا ہوا مہنگائی اور بے روزگاری، یہ جو بے روزگاری اور مہنگائی جو فائنینشیل لاس ہے، اس کے بارے میں تو آج سے کوئی 1 صدی قبل ڈورکھائم نے جو ہے وہ یہ بتایا تھا کہ خودکشی کی جو 4 اس نے مین ٹائپس بتائی تھی سوشیالوجی میں، اس میں سے ایک جو ٹائپ ہے اس کو اس نے انومک سوسائڈ کہا تھا۔ وہ بالکل یہی چیز ہے کہ جب ایک بہت بڑا فائنینشیل لاس ہوتا ہے تو انسان جو ہے وہ اپنے آپ کی اپنی زندگی جو ہے وہ لینے کے درپے ہو جاتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ارلی سائنز آف سوسائڈ جو ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا سیکھیں۔ اگر آپ کے قرب و جوار میں کوئی ایسا انسان ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ اس کی دلچسپی زندگی میں کم ہوتی جا رہی ہے، یا وہ ایسے ہنٹ دینا شروع ہو گیا ہے، مثلا ایک بندہ اچانک سے جو ہے وہ اپنی جائیداد اور وراثت کے بارے میں زیادہ متفکر ہو جاتا ہے کہ جی میں نے جو ہے وہ جائیداد تقسیم کرنی ہے، یا وہ اچانک سے اپنی جو ہے وہ جو ول ہوتی ہے، جو وصیت ہوتی ہے، اس کے بارے میں باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس معاملے پہ ایسے حالات میں ہمیں فوری طور پہ چوکنا ہونا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ انسان ایسی باتیں کیوں کر رہا ہے۔ اگر اس کو مدد کی ضرورت ہے تو اس کو ہمیں کسی نہ کسی ماہر نفسیات کے پاس جو ہے وہ لازمی لے کر جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ابھی آپ نے بات کی ڈپریشن کی، ہمارے معاشرے میں ہوتا یہ ہے کہ اگر تو آپ اپنا اظہار کر دیتے ہیں کہ آپ کو ڈپریشن ہے تو اس کو معیوب سمجھا جاتا ہے، اور اگر معیوب نہ بھی سمجھا جائے، آپ اپنے کولیگ سے، پیئر گروپ سے، اپنے گھر میں